سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس 14 را میخوانیم. درس 14 امروز ما تشنه با مشک پر آب. خب اول حدیث امام علیه السلام را میخوانیم. امام علیه السلام میفرمایند اوج مکارم اخلاق ایثار است. خب आते हैं आज के दस की जानिब। किताब कार फासुक दहीद, आपने इन सवालों के जवाब देना जो आपने असल किताब से पढ़ा, उनसे आपने जवाब लेना है। दलील अक़ब मानदन अबू ज़र रहमतुल्लाह अलैह आज सिपाचे بود. अबू ज़र ब्राइन के खुद रब सिपाह पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम به رسانت چه سختی‌هایی را تحمل کرد؟ 3. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و سپاهش برای چه به سوی شام می‌رفتند؟ ابو ذر رحمت الله علیه هنگامی که سپاه را دید چه حالتی پیدا کرد؟ 5. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم وقتی شنیدند که ابو ذر رحمت الله علیه نزدیک می‌شود چه فرمود؟ این سوالوں کا اپنا جواب دینا ہے. حرف ب دیکھیں، جملہ ہے نامرتب زیرہ مرتب کنید. یہ الفاظ पूरा जुमले की सूरत में अल्फाज नामरतब है, इनको आपने सीधा लिखना है, तो ये मरतब आप लिख लेंगे तो आपका जुमला दुरुस्त हो जाएगा. शुमारे 1, शुमारे 2, शुमारे 3, शुमारे 4, शुमारे 5. तो ये अल्फाज को अपन दुरुस्त लिखना है, जुमला दुरुस्त हो जाएंगे. आते हैं हर्फ फे की जानिब. सही जुमला हो या ज़ीरा बिन मसीद. अब यहाँ पे जिस आपसे अर्ज किया है कि ये जुमले जिनके या तो ज़मीरों का मसला होगा या ज़मीरों की शनासे जो है वो गलत लिखी होंगी, तो ये आपने इनका दुरुस्त लिखना है. जैसा कि दर्रा बेसंगी दीदम वदरान आब सर्द व गवारी است. از شدت خسته بیحال در زمین افتادم. به خاطر گرمای شدت آفتاب به سختی نفس می کرد و ارک می زد. آنها به خاطر دفاع از اسلام خودش را از یاد داده اند. देखें मुखालिफ कलमे ज़ीरा बेनवीसीद, इनके आपने मुखालिफ लिखना है. तवान मुखालिफ लिखना है. खुशकीदे अजियाद बोर्दन, इस्तकबार बुलंदी, गवारा अक़ब मानदन, सराजीर खुशकीदे और राह कज यानी राह रास्त, इसका मुखालिफ हो जाएगा. हरफ सा देखें हम माने कलमा ये मुशख्खस ज़ीरा बेनवीसीद, इनका हम माना लिखना है. आफ्ताब का हम माना क्या है? तवान थाब व तवान, रबूद بود پشت سر می گذاشت. به جان می خرید از پای نمی افتاد. بیامر زد برانگیخته خواهد شد. سخت می تابید سرازیر شده بود. یک آن چشم از سپاه بر نمی داشت. तो ये आपने इनके अपने माना लिखने हैं. हम माना लुत्फन जुमले पे साजीद. थाब व तवानमान मुनसरिफ ख्याल में कुनत नफ्स जनान मिसल इनके बरांगीख्ते मिशुयम. इन पे आपने जुमले बनाने हैं. हरफ चे देखें, जुमला ज़ीरा बा हरूफ इजाफे मुनासिब कामिल कुनीद. हरूफ इजाफे आपने यहाँ पे ऐड करना है और अपने जुमले को मुकम्मल करना है. अहमद डैश व दुस्तान अक्का मादे बोध. वक्ती शुतरश दवान रफ्तर नदाश फादर डैश राह अफ्ताद. मादरहा बराए फहमीदन ताम ग़िज़ा अंदगी डैश आनामी चशंद. मन डैश सब्र तलाश ज़बान फार्स रमी अबूज़म. वो एक आन चश्म डैश रहबरश बार नमी दाश्त. तो इन पे आपने हरूफ इजाफा लिखना है. ये हरूफ इजाफे मुकम्मल हो जाएंगे तो आपका ये दर्स भी मुकम्मल हो जाएगा. इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात करते हैं. दुआ में याद रखें. खुदा हाफ़िज़ नासिर.